सलाम पाकिस्तान 24 न्यूज़ के साथ मैं हूं मदीहा सलीम। मैं हूं अली आरिफ। हेडलाइंस आप जान चुके हैं, बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे और सबसे पहले आपको बताएं कि इमरान खान ने माफ़ी मांग ली। इमरान खान ने आइंदा के लिए भी तौबा कर ली। खातून जज को धमकियां देने के केस में इमरान खान ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट में माफ़ी मांगी। रोस्टरम पर आकर कहा कि अगर हद पार की है तो वो माफ़ी मांगते हैं। यकीन दिया कि वो आइंदा ऐसी कोई बात नहीं करेंगे। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने इमरान खान के खिलाफ फर्द जुर्म की कार्रवाई रोक दी और बयान हल्फी जमा कराने का हुक्म दे दिया। धमकी पर माफ़ी मांगने वाले इमरान खान ने एक और धमकी दाग दी। इस बार स्टेज था वर्कर्स कन्वेंशन का और निशाना थे वफाकी वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह। कहा कि राना सनाउल्लाह अपनी फिक्र करो, इस बार तैयारी से इस्लामाबाद आएंगे, मेरा वादा है, तुम छुप नहीं सकोगे। वज़ीर दाखिला ने भी अपनी पूरी तैयारी की खबर दे दी। इमरान खान की एक और तहरीक यू टर्न की नज़र हो गई। इमरान खान हफ्ते से तहरीक शुरू करने के ऐलान से मुकर गए। वर्कर्स कन्वेंशन से खिताब में कहा कि हफ्ते को फैसला करेंगे कि कॉल किस दिन देनी है। आपने आज वादा करना है, मैं जो अब इस तहरीक में निकल गया हूँ, मेरी हफ्ते से ये तहरीक शुरू हो जाएगी। तैयारी से इंशाल्लाह हम आएंगे, जब भी हम करेंगे, और वो फैसला मैं करूंगा जब मैं समझूंगा कि मेरी तंजीमें बिल्कुल तैयार हैं। मेरी हफ्ते से ये तहरीक शुरू हो जाएगी और वो फैसला मैं करूंगा जब मैं समझूंगा कि मेरी तंजीमें बिल्कुल तैयार हैं। ज़िमनी इंतखाब में सरकारी वसाइल और हेलीकॉप्टर का बेदरेग इस्तेमाल किया। इलेक्शन कमीशन का इमरान खान को दोबारा नोटिस जारी करने का हुक्म। इमरान खान और वज़ीर आला केपी के खिलाफ नोटिस की समाअत हुई। इमरान खान की जानिब से इलेक्शन कमीशन में कोई पेश ना हुआ। मेंबर बलूचिस्तान ने कहा कि मुख्तलिफ हलकों में खिलाफ वर्जियों पर नोटिस जारी किए। सरकारी मशीनरी और हेलीकॉप्टर का बेदरेग इस्तेमाल किया गया। तमाम सूबाई सरकारी मशीनरी वज़ीर आला के हाथ में है। समाअत 29 सितंबर तक मुलतवी कर दी गई। सुप्रीम कोर्ट ने एक बार फिर पीटीआई को असेंबली में वापसी का मशवरा दे दिया। करोड़ों लोग सैलाब से बेघर हो चुके हैं। बैरून मुल्क से लोग मुतासरीन की मदद के लिए आ रहे हैं। मुल्क की माशी हालत भी देखें। पीटीआई को अंदाज़ा है कि 123 नशिस्तों पर ज़िमनी इंतखाबात के क्या अखराजात होंगे। मुमकिन है कि इंतखाबात से आपका सियासी फ़ायदा हो, लेकिन स्पीकर के तरीक़ाकार में बज़ाहिर कोई गलती नहीं। चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल के पीटीआई अरकान के इस्तीफ़ों की मरहलावार मंजूरी के खिलाफ केस में रिमार्क्स। जस्टिस आयशा मलिक ने कहा कि इस्तीफ़ा देना अरकान का इनफरादी अमल होता है। पीटीआई बतौर जमात अदालत कैसे आ सकती है? स्पीकर को अपना इख्तियार इस्तेमाल करने से अदालत कैसे रोक दे? इमदाद या भीख नहीं, इंसाफ चाहिए। पाकिस्तानी अवाम ने दूसरे मुल्कों की गलती की कीमत अपनी जानो माल की सूरत में अदा की। वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने दुनिया पर वाज़े कर दिया। कहा नुकसान का दुरुस्त तखमीना लगने में वक्त दरकार है। न्यूयॉर्क में फ्रांस 24 को इंटरव्यू में भारत से ताल्लुकात पर कहा कि अमन होना चाहिए, लेकिन भारत में अक़लियतों पर मज़ालिम और मकबूजा कश्मीर में हालिया इक़दामात ने बातचीत को बहुत मुश्किल बना दिया। पाकिस्तान के लिए एक और बड़ा एजाज़। दुनिया के नौजवान वज़ीर ख़ारजा की कॉन्फ्रेंस की सरबराही के बाद वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने तंजीम ताउन इस्लामी के वज़ीर ख़ारजा के इजलास की सदारत की। वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने तंजीम ताउन इस्लामी के सालाना कोऑर्डिनेशन इजलास की सरबराही के मौके पर रुकने ममालिक के वज़ीर ख़ारजा का शुक्रिया अदा किया। बिलावल भुट्टो ज़रदारी का कहना था कि मुस्लिम दुनिया को यकीनी बनाना होगा कि मुस्लिम ममालिक की कौमी सलामती, वक़ार और सरहदी मुफादात महफूज रहें। पाकिस्तान फ़लस्तीन कॉज़ के हवाले से अपने रवायती मौक़िफ़ पर कायम है। पाकिस्तान भारत के साथ अमन चाहता है, ताहम यह मसला कश्मीर के हल से मशरूत है। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान में मौसमियाती तब्दीलियों के नतीजे में सैलाब से आने वाली तबाही इंसानियत के लिए ख़तरा है, तो ये पाकिस्तान के लिए एक बड़ा एजाज़ है। दुनिया के नौजवान वज़ीर ख़ारजा की कॉन्फ्रेंस की सरबराही के बाद वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने तंजीम ताउन इस्लामी के वज़ीर ख़ारजा के इजलास की सदारत की। इजलास की सदारत के मौके पर उनका कहना है कि रुकन मुस्लिम दुनिया को यकीनी बनाना होगा कि मुस्लिम ममालिक की कौमी सलामती, वक़ार और सरहदी मफादात महफूज रहें। पाकिस्तान फ़लस्तीन कॉज़ के हवाले से अपने रवायती मौक़िफ़ पर कायम है।
पाकिस्तान भारत के साथ अमन चाहता है, ताहम ये मसला कश्मीर के हल से ही मशरूत है। उन्होंने मजीद कहा कि पाकिस्तान में मौसमियाती तब्दीलियों के नतीजे में सैलाब से आने वाली तबाही इंसानियत के लिए खतरा है। ओवरसीज पाकिस्तानी बिजनेसमैन समी मलिक की माइक्रोसॉफ्ट के सरबराह बिल गेट्स से न्यूयॉर्क में मुलाकात हुई। मुलाकात में बाहमी दिलचस्पी के उमूर पर तबादला ख्याल किया गया। ओवरसीज पाकिस्तानी बिजनेसमैन समी मलिक की माइक्रोसॉफ्ट के सरबराह बिल गेट्स से न्यूयॉर्क में मुलाकात हुई। मुलाकात में बाहमी दिलचस्पी के उमूर पर तबादला ख्याल किया। आपको अपडेट करेंगे। वकील इमरान खान हामिद खान का ये कहना है कि इमरान खान ने अदालत से माफ़ी नहीं मांगी। इमरान खान ने माजरत की है, माफ़ी नहीं मांगी। कानूनी तौर पर माजरत और माफ़ी में फ़र्क होता है। इमरान खान ने कहा कि खातून जज के पास जाने को तैयार हैं और वो मुतमईन करेंगे कि आपके खिलाफ कोई बात नहीं और ना करना चाहते थे। मुझसे और पार्टी के किसी शख्स से कोई ख़तरा नहीं। तो आपको अपडेट कर रहे हैं वकील इमरान खान। हामिद खान का ये कहना है कि इमरान खान ने अदालत से माफ़ी नहीं मांगी। नहीं है, उन्होंने ना यहाँ माफ़ी या ना खातून जज के पास जाके माफ़ी मांगी है। उन्होंने सिर्फ ये है अदालत के सामने कि उनकी ना कभी नीयत थी तौहीन अदालत करने की, ना वो कभी सोच सकते हैं कि उनको किसी और अंदाज से सोचा उनके बयान को, तो उसके लिए उन्होंने माजरत की है। माजरत और कानूनी तौर पे माफ़ी में फ़र्क होता है। दूसरी बात उन्होंने ये कही कि मैं खातून जज जिनके हवाले से ये नोटिस दिया गया था, मैं उनके पास जाने को तैयार हूँ और उनको मुतमईन करूँगा कि आपके ख़िलाफ़ हमने कोई बात नहीं कही, ना कहना चाहते हैं, और हम आपको यकीन दिलाते हैं कि ना आपको मुझसे ना पार्टी के एक से किसी किस्म। इसी पर बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर कानूनदार और वकील में हैं इमरान खान साहब के हामिद खान साहब। सर बहुत शुक्रिया 24 न्यूज़ से गुफ्तगू करने के लिए। हामिद खान साहब, आज जो आपकी जानिब से बयान दिया गया है, क्योंकि हम सुबह से यही देख रहे हैं कि इमरान खान ने आज अदालत में माफ़ी मांग ली है और इसलिए फ़र्द जुर्म आयद नहीं हुई, मगर आपका जो स्टेटमेंट है आप उसको ज़रा एक्सप्लेन कर सकते हैं हमारे नाज़रीन के लिए कि माफ़ी नहीं मांगी, माजरत की है, फ़र्क क्या है कानूनी तौर पर? देखिए, बात यह है कि उन्होंने ये कहा है कि ना उन्होंने इसमें कोई कंटेम्प्ट की है, ना उनकी कोई नीयत थी, ना उन्होंने किसी को धमकाया है। वो तो हमेशा ही रूल ऑफ लॉ की बात करते हैं, फिर 26 साल से यही स्ट्रगल है उनकी। लेकिन अगर आपने महसूस किया है कि कोई ऐसी बात मैंने कह दी है, तो उसके लिए मैं माजरत करने को तैयार हूँ। और दूसरी बात ये क्या है कि वो खातून जज जो हैं, मैं उनकी भी इज्जत करता हूँ, मैं सारे सबॉर्डिनेट अदालतों की करता हूँ इज्जत। अगर मैंने सिर्फ लीगल एक्शन की बात की थी, कोई और एक्शन नहीं मैंने कहा था, और अगर उनको कोई बात बुरी लगी है तो मैं उनसे मिलकर माजरत एक तो मुतमईन करूँगा और माजरत कर लूँगा, कोई ये बात कही है। वो आप जो आमतौर पे लोग समझते हैं माफ़ी जो हमारे कानूनी ज़बान में होती है, इसको कहते हैं अनक्वालिफाइड अपॉलजी। तो उसका मतलब होता है कि आपने कंटेम्प्ट एडमिट की है और उसके बाद अनक्वालिफाइड माफ़ी अपॉलजी मांगी है। वो और चीज़ है, कानूनी शक्ल में कुछ और है वो। ये तो एक्सप्लेनेशन है और उसमें माजरत का इजहार है। अच्छा हामिद खान साहब, हमारे साथ ही रहिएगा। हमें सीनियर एंकर पर्सन तजिया कार सना बुच्चा साहिबा और सलीम बुखारी साहब भी ज्वाइन कर चुके हैं। आप दोनों का भी बहुत शुक्रिया। सना बुच्चा साहिबा, हामिद खान साहब हमारे साथ ही मौजूद हैं। पहले तो आप अपना ओपिनियन इस हवाले से दे दीजिए कि माफ़ी नहीं माजरत की है, और अगर आप कोई सवाल करना चाहते हैं दोनों हामिद खान साहब से तो आप वो भी कर सकते हैं। जी सना बुच्चा साहिबा। जी बहुत शुक्रिया। हामिद खान साहब, मैं आपकी बड़ी इज्जत करती हूँ, लेकिन मैं तो सुबह से कह रही हूँ कि इमरान खान साहब ने माफ़ी नहीं मांगी। इमरान खान साहब ने तो माफ़ी मांगी नहीं है। वो माफ़ी ही नहीं होती जो शुरू यहाँ से हो कि मैं 26 साल की जद्दोजहद में अदलिया का बड़ा एहतराम किया है, और अगर आपको मेरी बात बुरी लगी, अगर मैंने कोई रेड लाइन क्रॉस की है तो आपको बुरा लगा है तो मैं माफ़ी मांगता हूँ। और अगर खातून जज हर्ट हुई है मेरी किसी बात से तो मैं उससे जाके खुद माफ़ी मांग लूँगा।
لیکن میں تو صبح سے کہہ رہی ہوں کہ معافی تو ہے ہی نہیں, کیونکہ اگر آپ کو یہ احساس ہی نہیں ہوا, کیونکہ دوسری سماج جو ہوئی تھی تو بڑا کلیئرلی جو پوائنٹس اٹھائے گئے تھے کہ آپ ایک پاپولر لیڈر ہیں, آپ کی اتنی فالوئنگ ہے, آپ کتنے لوگ سن رہے تھے, آپ پیش میں آ کے اس طرح کی گفتگو کر سکتے تھے, اٹ وڈ ہیو بین ڈینجرس فار دا جج. اور یہ تمام تر معاملات پھر سپریم کورٹ کے جو ججز ہیں وہ ہم پر بائنڈنگ ہیں. تو جسٹس بابر ستار نے استفسار کیا تھا میڈیا کے حوالے سے, آپ نے کہا تھا خواتین کے حقوق سے یہ بڑا علمبردار ہے عمران خان صاحب اور ان کی پارٹی, اور یہ تاثر جاتا ہے کہ وہ خواتین کے خلاف ہے. جسٹس بابر ستار جسٹس بابر ستار نے کہا تھا کہ یہ تاثر بھی کس نے دیا ہے. تو میرا یہ ماننا ہے کہ معافی تو یہ تھی نہیں, تو پھر اب اگر انہوں نے پیسے کا احساس بھی نہیں ہے اور ان کو سنجیدگی سے یا سنگینیت کا بھی احساس نہیں ہے, جس طرح بار بار جسٹس اطہر اللہ صاحب کہتے ہیں آپ کو پتہ ہے معاملہ کتنا سنگین ہے, تو پھر where does your client stand, sir? Where does Imran Khan stand? Is he sorry? It's not sorry. ٹھیک ہے, ثنا بچہ صاحب ہمارے ساتھ ہی رہے گا. حامد خان صاحب کی طرف بھی آتے ہیں. حامد خان صاحب, اس سے پہلے میں سلیم بخاری صاحب کو شریک گفتگو کروں گا. سلیم بخاری صاحب, آج جو بیان سامنے آیا ہے عدالت میں خان صاحب کی جانب سے, عمران خان صاحب کی جانب سے, اور پہلے بھی ایک سماعت ہوئی تھی اور اس کو غیر تسلی بخش جواب قرار دیا گیا تھا عدالت کی جانب سے, تو آج کا اور اس دن کا بیان آپ کو کتنا فرق لگ رہا ہے؟ دیکھیے, میرا خیال یہ ہے کہ آج جو خان صاحب کا بیان ہے یا خان صاحب نے جو کچھ وہاں عدالت میں کہا ہے وہ پچھلے بیان سے اس لیے مختلف ہے کہ آج ان کے خلاف چارج شیٹ فریم ہونی تھی, وہ نہیں ہوئی ہے. اس کا مطلب یہ کہ انہوں نے کچھ ایسا کہا ہے جو عدالت کے لیے زیادہ قابل ہے. اور ایک عام تاثر, میں جرنلسٹ ہوں, چھوٹا سا جرنلسٹ ہوں, لیکن میری بھی انڈرسٹینڈنگ یہ تھی کہ شاید خان صاحب نے حامد خان صاحب کی بات مان لی ہے اور وہ غیر مشروط معافی مانگنے پر آمادہ ہے. انہوں نے تو یہاں تک بھی کہہ دیا کہ میں اس جج کے پاس جا کے معافی مانگنے کے لیے تیار ہوں. تو اور معافی کیا ہوتی ہے؟ اگر تو یہ انکنڈیشنل اپالوجی کا لفظ استعمال کرنا ضروری ہے تو یہ اگلی دفعہ ان کو کرنا پڑے گا. اس کے بغیر خان صاحب کی عدالت سے جان نہیں چھٹتی. حامد خان صاحب نے بہت محنت کی ہے, یقینی طور پہ اب تک وہ عمران خان کی بچت کے موجب ہے, ان کی وجہ سے ان کی ہوئی ہے. اگر وہ اپنے فواد چودھری جیسے بھنڈوں کی بات مانتے تو پھر کچھ نہ کچھ اور غلط ہو گیا ہوتا ان کے ساتھ. تو ہم توقع رکھتے ہیں کہ حامد خان صاحب جو ہے اپنی وہ پازیٹیو مشاورت جو ہے اس کو جاری رکھیں گے, اور خان صاحب کی اس سے جان نہیں چھٹے گی اگر وہ صرف یہ کہیں گے کہ میں نے انکنڈیشنل اپالوجی نہیں کی, صرف معذرت کی ہے. یہ ایکسیپٹیبل نہیں ہے, اور میرا نہیں خیال کہ ہم زیادہ سمجھتے ہیں, ہم سے بہت زیادہ جو ہے حامد خان صاحب ہمارے دلوں میں بہت پسند ہے ان کا. وہ ایک جینوئن جورسٹ ہے, جورسپروڈنس کے یعنی ماہر ہیں. وہ اگر سمجھتے ہیں کہ یہ کافی ہے صاحب کا کہنا, تو ہمارے پاس سر جھکانے کے علاوہ حامد خان صاحب کے سامنے اور کوئی چارہ نہیں. سلیم بخاری صاحب, جو ثنا بچہ صاحب نے یہاں پر بات کی, جو پوائنٹ اٹھایا ہے کہ اگر آپ کو غلطی کا احساس نہ ہو, اور آپ نے کیونکہ بیان یہ دیا ہے کہ اگر آپ کو ایسا لگتا ہے کہ میری جو بات ہے اس سے کسی کی دل آزاری ہوئی ہوگی تو اس پر میں معذرت کر لیتا ہوں یا میں ان سے جا کے معافی مانگ لوں, تو یہ احساس والی بات اس کو کیسے دیکھ رہے ہیں آپ سلیم بخاری صاحب؟ جی دیکھیے, میں نے فرض کر دیا. میرا خیال یہ ہے کہ اگر ہم حامد خان صاحب کی بات کو مان لیں جو وہ اس وقت کہہ رہے ہیں, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ خان صاحب نے انکنڈیشنل معافی نہیں مانگی ہے, اور ایک ایسا کیس جس کے اوپر چارج فریم ہونے تک بات آ گئی ہے. اگر حامد خان صاحب یہ سمجھتے ہیں کہ ان کا صرف معذرت کر لینے سے ان کی جان چھوٹ جائے گی, یہ ان کی سوابدید ہے, وہ ایسا سوچ سکتے ہیں. لیکن میں یہ کہنے کے لیے تیار نہیں, نہ یہ ماننے کے لیے تیار ہوں کہ ان کا صرف معذرت کر لینا اس کیس سے ان کی جان چھڑا دے گا. ثنا بچہ صاحبہ, آپ سے جاننا چاہیں گے کہ عمران خان صاحب, جس طرح سے آپ نے خود بھی ذکر کیا کہ وہ کہتے ہیں کہ اگر آپ کو لگتا ہے کہ میں نے یہ غلطی کی ہے, یا اگر آپ کو لگتا ہے کہ کوئی حد پار کی ہے تو میں معافی مانگتا ہوں. آپ کو لگتا ہے کہ آئندہ سماعت پر بیان حلفی میں جس طرح سے آج حامد خان صاحب کا یہ سٹیٹمنٹ اب سامنے آ گیا ہے کہ معافی تو مانگی نہیں, معذرت کی ہے, تو یہ جب عدالت کے سامنے تمام تر معاملہ جائے گا تو پھر جان چھوٹ جائے گی اس معاملے میں عمران خان صاحب کی؟ دیکھیے, اگر ایفیڈیوٹ انگریزی میں ہوگا تو اس میں لفظ آئے گا if you think I have crossed a red line, تو پھر میں معافی چاہتا ہوں. آپ کی دل آزاری ہوئی, آپ کے خاتون جج کی دل آزاری ہوئی, تو میں جا کے سیشن کورٹ میں جا کے ان سے معذرت کر لیتا ہوں.
دیکھیے یہ ایک بہت ہی اچھندے کی بات ہے کہ اگر تو معیار یہاں پر یہ ہے کہ کسی سے اپالوجی چاہیے، کسی کو اس کی بات کی سنجیدگی کو سمجھنے کی بار بار استفسار کیا جا رہا ہے کہ آپ اس بات کی سنگینی کو سمجھیے، آپ سمجھداری سے کام لیجیے. دیکھیے بات یہ نہیں ہے کہ عمران خان صاحب نے خاتون جج کو کیا کہا، خاتون جج کو کتنا نقصان ہو سکتا تھا. دیکھیے ہمیں بھی گالیاں پڑتی ہیں، اگر ہمیں آج کوئی ایکس وائی زی گالیاں دیتا ہے تو کوئی بات نہیں، اگر کل عمران خان صاحب مجھے اپنے ٹویٹر اکاؤنٹ سے گالی دینا شروع کر دیں گے تو یہ پریسیڈنٹ کو سیٹ ہونی پڑے گی، کیونکہ میں ریئیکٹ کروں گی. اگر عمران خان صاحب یہ بات کریں گے تو میں ریئیکٹ کروں گی. کوئی ان نون بندہ جو لیس پاپولر ہو، جس کا کوئی وجود نہ ہو، جس کی کوئی ساکھ نہ ہو، تو وہ مجھے کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتا. تو اگر تو عمران خان صاحب اتنے قد کاٹ کے لیڈر ہیں، پاپولر ہیں، تو ان پر تو ذمہ داری اور بنتی ہے، اور ان پر تو ڈبل ذمہ داری بنتی ہے کہ وہ اپنی بات کو سنگینی سے لیں، سنجیدگی سے سمجھیں، اور اس پر واقعی ان کو افسوس ہو کہ انہوں نے کیا کر دیا، وہ کیا کر سکتے تھے. لیکن عمران خان صاحب کا مسئلہ یہ ہے کہ وہ یہی کرتے ہیں، یہ ان کا رویہ ہے، یہ ان کا وتیرہ ہے. وہ ہر کسی کو تھریٹ کرتے ہیں جو ان کے خلاف ان کو لگتا ہے، اور یہ وہ کرتے رہیں گے. پریسیڈنٹ اگر آج نہیں سیٹ ہوگا تو پھر کل ہم سب یہی کریں گے کہ ہم سب کوئی نہ کوئی بات ایسی کریں گے اور پھر کہیں گے جی سوری آپ کو بری لگی تو معاف کر دیجیے گا. تو پھر یہ اگر آج آپ نے یہ پریسیڈنٹ سیٹ کر دیا ہے فار سیٹنگ عمران خان ایز این ایگزامپل کہ آپ آ کے اچھا آپ کو برا لگا تو سوری یار، مطلب یہ کیا بات ہے؟ مطلب میں نے آپ کو مارا ہے اور آپ کہہ رہے ہیں مجھے چوٹ لگی ہے تو میں کہوں اچھا یار اگر تجھے برا لگا تو خدا حافظ یار، کوئی بات نہیں، سوری کر دیتا ہوں. لیکن اگر آپ مطلب مجھے احساس ہی نہیں ہے کہ میں نے آپ کو چوٹ پہنچائی ہے تو پھر فائدہ کیا ایسی معافی کا کہ پھر اب میں ٹھیک ہے، وقت کی کچھ کمی ہے. ثنا بچہ صاحبہ آپ کا موقف سامنے آ گیا، بہت شکریہ آپ کی رائے. اور سلیم بخاری صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود تھے، اپنا تجزیہ اس حوالے سے دے رہے تھے. حامد خان صاحب نے بھی ہمیں اس پر تمام تر صورتحال سے اپڈیٹ کیا. آپ سب کا بہت شکریہ. اس کے ساتھ ہی نیوز اسٹوڈیو سے پھر وقت